पंजाब हुकूमत का सूबाई काबीना में तोसी का फैसला। साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली राना मोहम्मद इकबाल मंशा-उल्लाह भट्ट बतौर सूबाई वजीर हल्फ उठाएंगे। रुकन कौमी असम्बली अनुषा रहमान बतौर सीनियर एडवाइजर टू वजीर आला फराइज अंजाम देंगी। हल्फ बर्दारी की तकरीब गवर्नर हाउस में होगी। अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल हमले का मुंह तोड़ जवाब। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई में 200 से ज्यादा अफगान तालिबान और मुंसलिक दहशतगर्द हलाक। पाकिस्तान के 23 बहादुर जवानों ने जाम शहादत नोश किया। 29 जख्मी। ISPR के मुताबिक अफगान तालिबान और फितना ख्वारिज के दहशतगर्दों ने रात के वक्त पाकिस्तान पर हमला किया, जिसका मकसद सरहदी इलाकों में बदअमनी फैलाकर दहशतगर्दी की सहूलतकारी करना था। पाक फौज के चौकस जवानों ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। पाक फौज का 21 अफगान पोस्टों पर कब्जा। बटालियन हेडक्वार्टर्स मोर्चे तबाह कर दिए। जनोजिया बटालियन हेडक्वार्टर्स, गरनाली हेडक्वार्टर, दुरानी कैंप समेत मुतअद्दिद मोर्चे मलियामिट कर दिए। कई अफगान एहलकारों ने हथियार डाल दिए। अफगान फोर्सेस ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, करम, दीर, चित्राल और बाराम चाह के मकामात भी बिला इश्तियाल फायरिंग की और खारजी दहशतगर्दों ने कई मकामात पर सरहद पार करने की भी कोशिश की, जिसे पाक फौज ने नाकाम बना दिया। अफगानिस्तान की इश्तियाल अंगेजी, वजीर आजम का भरपूर जवाब देने पर पाक फौज को खिराज तहसीन। कहा, अफवाज पाकिस्तान की पेशेवराना महारत पर फख्र है। पाक फौज ने मुतअद्दिद पोस्टों को तबाह करके शरपसंदों को पिसपाई पर मजबूर किया। पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। हर इश्तियाल अंगेजी का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाएगा। हमारा दिफा मजबूत हाथों में है। मुल्क का दिफा करना जानते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अफगान तालिबान और भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों की बिला इश्तियाल फायरिंग से जाम शहादत नोश करने वाले पाक वतन के 23 बहादुर सपूतों को खराज अकीदत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शोहदाए वतन की अजीम कुर्बानियों को सलाम। जख्मी जवानों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। मोहसिन नकवी का कहना था कि पाकिस्तान के दलेर सपूतों ने जान निछावर करके अजीम मिसाल कायम की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की अफगानिस्तान की पाकिस्तानी इलाकों पर बिला इश्तियाल जारहियत की मजम्मत। अफगान जारहियत का दिलेरी से जवाब देने पर पाक फौज को जबरदस्त खराज तहसीन। मरियम नवाज का कहना था, पाक फौज पूरी कौम की इज्जत, गैरत, अज़्म और वकार की अलमबरदार है। अफगान जारहियत का जवाब पाक अफवाज ने हमेशा की तरह जुर्रत, दानिशमंदी और कौमी इत्तेहाद से दिया। पाकिस्तान की सरहदें मुकद्दस अमानत है, उनकी हिफाजत हर पाकिस्तान का फर्ज है। पाक फौज ने पूरी दुनिया में पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद कर दिया। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर का अफगान फोर्सेस को मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक फौज को खिराजी तहसीन। बोले, पाकिस्तान अपनी सलामती और खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान अपने हमसाया ममालिक के साथ अमन का ख्वाह है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की पॉलिसियों से ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत में इजाफा हुआ। दुनिया में पाकिस्तानियों को कदर की निगाह से देखा जा रहा है। पूरी पाकिस्तानी कौम अपनी फौज के साथ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में नवाज शरीफ से अहम मुलाकात। पाक अफगान कशीदगी, मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। हुकूमती इक़दामात और पार्टी अमूर पर मुशावरत। कौमी इस्तेहकाम और अवामी रिलीफ के लिए मुश्तरका अज़्म का इजहार। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्क की दाखिली सलामती, अमन व अमान, इंसदाद दहशतगर्दी इक़दामात और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ारत दाखिला की कारकर्दगी को सराहा। शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलीन तरजीह करार दे दिया। अफगानिस्तान का भारत से कुर्ब अफगान अवाम की मर्जी के खिलाफ है। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच का कहना था, सऊदी अरब की पाकिस्तान में सरमायाकारी खुश आइंद है। सऊदी अरब की पाकिस्तान में सरमायाकारी का खैर मकदम करते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते ताल्लुकात मजीद बेहतरी आएगी।
پیپلز پارٹی کے افغان فورسز کے بلا اشتعال حملے کی مذمت، دندان شکن جواب دینے پر حسن مرتضیٰ کا پاک فوج کو خراج تحسین، کہا مودی سرکار اپنی شکست کا بدل افغان فورسز کے ذریعے لینا چاہتی ہے، پاک سرزمین پر بدامنی پھیلانے والوں کو ان کے گھر میں گھس کر ماریں گے۔ صدر جمعیت اہل حدیث پاکستان علماء ہشام الہی ظہیر کا پاک افغانستان کشیدگی پر رد عمل، کہا پاک افغان بارڈر پر افغانستان کی طرف سے بلا اشتعال فائرنگ افسوسناک ہے، پاکستان افواج کسی بھی جارحیت کا دندان شکن جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے، دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی خطے کے امن میں منفی اثر ڈال سکتی ہے، پاک افواج بھارتی سازش کا سر کودنے کی پوری طاقت اور قوت رکھتی ہے۔ محکمہ ہاؤسنگ پنجاب میں گزشتہ 5 سالوں کے پروجیکٹس کا معیار چیک کرنے کا فیصلہ، منصوبہ کے معیار کی چیکنگ کے لیے کوالٹی ایشورنس کمیٹیاں قائم، تمام کمیٹیاں 10 روز میں پروجیکٹس کے معیار بارے تفصیلی رپورٹس پیش کریں گی، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ، پی ایچ اے اور واسا کے پروجیکٹس کے معیار کو چیک کیا جائے گا۔ پنجاب میں پاک سعودی جوائنٹ بزنس کونسل کے وفد کی آمد کے شاندار معاشی ثمرات، وزیر اعلیٰ پنجاب کی کاوشوں سے سعودی سرمایہ کاری کے لیے تاریخی معاہدہ، عالمگیری گیٹ کے سامنے پروکار تقریب کا انعقاد، وزیر اعلیٰ مریم نواز اور شہزادہ منصور بن محمد کی موجودگی میں MOU پر دستخط کیے گئے، سعودی سرمایہ کار ایگریکلچر، لائیو سٹاک اور ایگریکلچر میں اشتراک کار کریں گے، مریم نواز کہنا تھا حکومت پنجاب سعودی سرمایہ کاروں کو سہولتیں اور معاونت فراہم کرے گی۔ ہم وطنوں کی خدمت کا جذبہ، نوجوان سول ڈیفنس میں بطور رضاکار شامل، اب تک 85,910 مردوں اور 57,000 سے زائد خواتین نے رجسٹریشن کروائی، محکمہ داخلہ نے پنجاب سول ڈیفنس کے رضاکاروں کا یوٹیوب چینل لانچ کر دیا، چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق اور وزیر زراعت عاشق کرمانی کی شرکت، صوبائی وزراء نے سیکرٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید کے ہمراہ چینل کا افتتاح کیا۔ بھارت سے رہا 54 پاکستانی ماہی گیر لاہور سے کراچی روانہ، ماہی گیروں کو ایدھی فاؤنڈیشن کی خصوصی گاڑیوں کے ذریعے لاہور سے کراچی روانہ کیا گیا۔ بھارت کی جانب سے 54 پاکستانی ماہی گیروں کو 9 ستمبر کو پاکستانی حکام کے حوالے کیا گیا تھا، سیکیورٹی اداروں کی جانچ پڑتال کے بعد ہی ماہی گیروں کو ایدھی فاؤنڈیشن کے حوالے کیا گیا۔ ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ ظہیر انور کا تبادلہ، ظہیر انور کو ڈپٹی کمشنر ہیمیر خان کی ذمہ داریاں سونپ دی گئیں، محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ CCD کی جرائم پیشہ ناصر کے خلاف کارروائیاں تیز، CCD کا کہنا کا ڈیفنس روڈ پر اشتہاری ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپا، ڈاکو نے پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی، جوابی کارروائی میں ایک ڈاکو ہلاک، پولیس کے مطابق مارے جانے والے ڈاکو کی شناخت آصف کے نام سے ہوئی، ملزم 100 سے زائد مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھا، ہلاک ڈاکو کے زیر استعمال موٹر سائیکل اور اسلحہ قبضے میں لے لیا گیا۔